Assalamu alaikum. This is Muhammad Nasir and welcome to Unique Items. FPSC सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट 2016 के पेपर में से पेडागोजी एमसीक्यूज का सॉल्यूशन एक्सप्लेनेशन के साथ प्रेजेंट किया जा रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके अलावा ये आप देख सकते हैं 2016 सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट का पेपर है। पेडागोजी एमसीक्यूज टॉपिक वाइज और पास पेपर्स के लिए आप दिए गए व्हाट्सएप पे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Who said education is the responsibility of state? ये किसने कहा था कि एजुकेशन स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है? तो ये एरिस्टोटल ने कहा था, अपनी फिलॉसफी में उन्होंने ये बताया था। ये आंसर आ जाएगा। Who said education contributes to character building to next generation? तो ये एजुकेशन यानी कंट्रीब्यूट करती है कैरेक्टर बिल्डिंग में नेक्स्ट जनरेशन की। तो ये अल्लामा कहा था ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने। स्टूडेंट्स वांट टू स्पेंड मोस्ट ऑफ द टाइम विथ, बच्चे अपना जो ज्यादा वक्त है वो किसके साथ गुजारना चाहते हैं? पेरेंट्स, टीचर्स, पीयर्स। तो ये अपने जो पीयर्स, उनके जो दोस्त होते हैं, क्लास फेलोज होते हैं, उनको बोला जाता है, उनके साथ अपना ज्यादा वक्त वो गुजारना चाहते हैं। फर्स्ट बुक ऑफ साइकोलॉजी, प्रिंसिपल्स ऑफ साइकोलॉजी वाज रिटन बाय। ये जो फर्स्ट बुक ऑफ साइकोलॉजी है ना, प्रिंसिपल्स ऑफ साइकोलॉजी, तो ये किसने लिखी थी? तो ये विलियम जेम्स ने लिखी थी। ये 1819 में ये पब्लिश हुई थी। विलियम जेम्स की ये बुक है। ये अमेरिकन फिलासफर और साइकोलॉजिस्ट कहलाते हैं विलियम जेम्स। उन्होंने पहली बुक लिखी थी। द फर्स्ट बुक ऑफ साइकोलॉजी वाज पब्लिश्ड इन, तो ये ऊपर भी डिस्कस हो चुका, तो ये 1890 में ये पब्लिश हुई थी। नॉन फॉर्मल एजुकेशन हैज फ्लेक्सिबल रूल्स ऑफ एंट्री एंड एग्जिट, रिजिड रूल्स ऑफ एंट्री एंड एग्जिट, नो रूल्स, नन ऑफ द अबव। अब देखें, जो नॉन फॉर्मल एजुकेशन होती है ना, वो डिस्टेंस एजुकेशन भी हो सकती है, ऑनलाइन एजुकेशन भी हो सकती है। तो उसमें फ्लेक्सिबल रूल्स ऑफ एंट्री एंड एग्जिट होते हैं। इसका मतलब ये होता है कि आप आराम से दाखिला ले सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। जबकि जो फॉर्मल स्कूल या कॉलेज यूनिवर्सिटी एजुकेशन होती है ना, जहाँ पे आप टीचर के सामने बैठ के आप पढ़ रहे होते हैं, एजुकेशन ले रहे होते हैं, तो वहाँ पे रिजिड रूल्स होते हैं, यानी सख्त वहाँ पे कवानीन होते हैं आप दाखिले के और छोड़ के जाने के। तो जो नॉन फॉर्मल एजुकेशन होती है वो डिस्टेंस नॉन फॉर्मल और दूर बैठ के एजुकेशन होती है, वो ऑनलाइन हो सकती है, कंप्यूटर बेस्ड हो सकती है। तो ये ए यहाँ पे आंसर आ जाएगा। थोड़ा थोड़ा हम देख भी लेते हैं। फॉर्मल एजुकेशन जो आप बाकायदा दाखिला लेके किसी स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में आप जाके डिग्री सर्टिफिकेट, डिप्लोमा जो लेते हैं, पढ़ते हैं, वो फॉर्मल होती है। नॉन फॉर्मल में इनफॉर्मल एजुकेशन होती है, जो आप दोस्तों से, फैमिली से और इस तरह से आप जो सोसाइटी से जो चीज़ें आप सीखते हैं ना, तो वो इनफॉर्मल होती है, वो एक्सीडेंटल होती है, वो जो है ना प्रॉपर उसकी कोई प्लानिंग नहीं होती। तो नॉन फॉर्मल मैंने ऊपर भी डिस्कस कर लिया, इसको भी आप देख लें। तो ये होम बेस्ड भी हो सकती है, कम्युनिटी एजुकेशन हो सकती है, एडल्ट एजुकेशन हो सकती है, ऑनलाइन एजुकेशन हो सकती है, डिस्टेंट एजुकेशन हो सकती है। इनफॉर्मल एजुकेशन इज, तो ये देखें ना, इनफॉर्मल एजुकेशन प्लान्ड तो नहीं होती, ये इंसिडेंटल होती है। ये वैसे ही आप हासिल कर लेते हैं सोसाइटी से, फ्रेंड्स से और फैमिली से, इस तरह से ना। ये यहाँ पे आंसर आ जाएगा। फर्स्ट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इन इस्लाम, ये कौन सा है फर्स्ट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन? तो ये आपको पता है, सुफा की जो दरसगाह थी वो पहला तालीमी एक दरसगाह थी इस्लाम। इन मुस्लिम सोसाइटी एजुकेशनल गोल्स आर डिराइव्ड फ्रॉम, मुस्लिम सोसाइटी में जो एजुकेशनल गोल्स हैं तो वो डेफिनेटली कहाँ से हासिल होते हैं? देखें ना, ग्लोबल सिविलाइजेशन, इस्लामिक ह्यूमन, तो ये इस्लामिक एजुकेशन में इस्लामिक सिविलाइजेशन से गोल्स आप हासिल करते हैं कि तालीम के मकासद क्या होंगे। इन विच थ्योरी इम्प्लाई वर्क एज प्ले एंड रेस्ट, कौन सी थ्योरी ऑफ मैनेजमेंट है जिसके अकॉर्डिंग जो एम्प्लॉइज हैं, जो वर्कर्स हैं, तो वो काम करते हैं प्ले एंड रेस्ट, यानी कि मजे से आप कह सकते हैं काम करते हैं, खेल खेल में काम करते हैं। एक्स थ्योरी, वाई थ्योरी, जेड थ्योरी, तो ये वाई थ्योरी जो होती है ना, उसके अकॉर्डिंग जो एम्प्लॉइज होते हैं वो खेल खेल में ही अपना काम कर लेते हैं। तो ये जेड थ्योरी कोई नहीं होती, वाई और एक्स दो ही थ्योरीज होती हैं। तो ये हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं इनको। 1960s में साइकोलॉजिस्ट डॉगलस और मैकग्रेगर ने ये डेवलप की थी, दो थ्योरीज, वाई और एक्स थ्योरीज। तो इसमें जो है ना, एक्स थ्योरी ये कहती है कि अगर आप ये बिलीव करते हैं ना कि जो मेंबर्स हैं, जो एम्प्लॉइज हैं, वो काम को नापसंद करते हैं, डिसलाइक करते हैं, तो आप क्या करेंगे? अथॉरिटेरियन मैनेजमेंट स्टाइल होगा आपका, और फिर उनसे आप काम करवाएंगे जबरदस्ती, और फिर आप बॉस बन के तो उनसे काम करवाएंगे। तो ये एक्स थ्योरी होती है।
اس میں آپ کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ وہ کام کو ناپسند کرتے ہیں، کام کرنا نہیں چاہتے. جبکہ دوسری طرف اگر آپ کا یہ یقین ہونا کہ لوگوں کو کام کرنے میں فخر محسوس ہوتا ہے، وہ چیلنجز کو قبول کرنا وہ اپنے لیے بہتر سمجھتے ہیں، کام کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ پارٹیسپیٹیو مینجمنٹ سٹائل اپنائیں گے. اس میں وہ کام کو اپنی ایک آنرشپ سمجھتے ہوئے بہتر انداز سے کھیل کھیل میں ہی وہ مزے سے وہ کام کرتے رہیں گے. تو یہ تھیری جو ہے نا وائی تھیری یہ کہلاتی ہے. تو یہ دونوں تھیریز بہت سگنیفیکنٹ ہیں یعنی مینجمنٹ میں اپنا سٹائل آف مینجمنٹ اپنانے میں. انٹیلیکچوئل مینس، انٹیلیکچوئل کا مطلب سول مائنڈ ایکٹیویٹیز، تو انٹیلیکچوئل کا مطلب ہوتا ہے مائنڈ یعنی آپ کا دماغ. تو کوگنیٹیو ڈومین از کنسرنڈ وتھ، اب دیکھیں نا جو بلومز ٹیکسانومی میں 3 ڈومینز ہیں، کوگنیٹیو، افیکٹیو اور سائیکوموٹر. تو کوگنیٹیو ڈومین جو ہے دیٹ از ریلیٹڈ وتھ، اب دیکھیں نا انٹیلیکچوئل، مورل اور فزیکل، تو یہ انٹیلیکچوئل اسکل سے یہ ریلیٹ کرتی ہے کوگنیٹیو. جبکہ جو مورل اسکل سے ایبیلٹی سے وہ کرتی ہے نا دیٹ از افیکٹیو، اور فزیکل سے سائیکوموٹر ڈومین ہوتی ہے. ریڈنگ میمورائزیشن از کنسرنڈ وتھ، ریڈنگ میمورائزیشن ڈیفینیٹلی یہ پڑھنا یاد کرنا یہ کوگنیٹیو ڈومین سے متعلق ہے. جبکہ دیکھیں نا افیکٹیو میں آپ کے کریکٹر آ جاتا ہے، سائیکوموٹر میں فزیکل ایکٹیویٹیز آ جاتی ہیں. مائکرو ٹیچنگ از اورینٹیڈ ٹوورڈس، مائکرو ٹیچنگ میں آپ کیا کرتے ہیں، پرسنالٹی، مورالٹی، سکلز، تو آپ سکلز ڈیولپ کرتے ہیں. یہ چھوٹے لیول پہ ٹیچنگ ہوتی ہے، 5-10 منٹ آپ کا لیسن ہوتا ہے. یہ کرنٹ ایجوکیشن پالیسیز 2009-17-21، تو یہ 21 جو ہے نا لیٹسٹ آپ کی ایجوکیشن پالیسی ہے. لرننگ بائی ڈوئنگ از ویو آف، یہ کس نے کہا تھا کہ لرننگ بائی ڈوئنگ ہوتی ہے؟ دس از دا ویو آف جان ڈیوی. جان ڈیوی نے یہ فلاسفی یہ انٹروڈیوس کروائی تھی لرننگ بائی ڈوئنگ، اور وہ فاؤنڈرز ہیں پریگمیٹزم کے. پریگمیٹزم فلاسفی ہے جس میں یعنی پریکٹیکل ایجوکیشن ہے نا، لرننگ بائی ڈوئنگ ہے. تو یہ جان ڈیوی نے یہ پریزنٹ کی تھی. دا ٹیچنگ ڈیوریشن ان مائکرو ٹیچنگ از، مائکرو ٹیچنگ میں ڈیفینیٹلی کیا ہوتی ہے 5 to 10 منٹ ہوتی ہے. جبکہ میکرو بڑے لیول کا لیسن ہوتا ہے وہ 30 to 45-40 اس طرح سے یہ ٹائمنگ ہوتی ہے اس کو. لیسن پلان ہیلپس ان decreasing the burden of students, increasing burden, organized and orderly presentation of work. تو اس میں یہ لیسن پلان ہیلپ کرتا ہے، ٹیچر کی ہیلپ کرتا ہے کہ وہ اپنا لیسن جو ہے نا ایک آرگنائزڈ اور بہتر فارم میں وہ پریزنٹ کر سکے. سی یہاں پہ آنسر آتا ہے. فرام وچ سورس a newly appointed teacher can get information about students. ایک نیولی اپائنٹڈ ٹیچر ہے، نیا ٹیچر ہے، وہ کس سورس سے بچوں کے بارے میں انفارمیشن لے سکتا ہے؟ PERs, ACRs، دیکھیں نا پرسنل ایویلیویشن رپورٹس، اینول کانفیڈینشیل رپورٹس، اسکول ریکارڈ، اینیکڈوٹل ریکارڈ. تو جو ٹیچرز بچوں کے بارے میں جو انفارمیشن لیتے ہیں نا وہ اینیکڈوٹل ریکارڈ سے لیتے ہیں. یہ اسکول کے اندر اینیکڈوٹل ریکارڈ ہوتا ہے، دیٹ از بیہیویئر آپ کہہ سکتے ہیں نا جو بچوں کا ہوتا ہے. تو وہ ڈفرینٹ ٹائم ٹو ٹائم وہ نوٹ کیا جاتا ہے اور اس ریکارڈ رجسٹر میں لکھا جاتا ہے. اینیکڈوٹل یعنی بچوں کا ریکارڈ ہوتا ہے وہ. اسپیسیفک بیہیویئر اور انٹریکشن اکرس، تو یہ مختلف اوقات میں یہ لکھا جا سکتا ہے. فرسٹ انٹیلیجنس ٹیسٹ ڈیولپڈ بائی الفرڈ بائنٹ، سیگمنڈ فروئڈ، وائگوٹسکی. تو یہ الفرڈ بائنٹ نے فرسٹ انٹیلیجنس ٹیسٹ یہ ڈیولپ کیے تھے 1904 میں. الفرڈ بائنٹ اور سائمن، تھیوڈور سائمن نے. تو یہ فرینچ سائیکالوجسٹ ہیں، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. تو یہ منسٹری آف ایجوکیشن نے ان کو کہا تھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو مینٹلی ریٹارڈڈ چلڈرن ہے نا تو ان کو نارملی انٹیلیجنٹ یا لیزی چلڈرن سے ان کو آپ نے الگ کر کے دینا ہے. تو اس طرح سے انہوں نے یہ آئی کیو جو ہے نا کہ ٹیسٹ، انٹیلیجنس کے ٹیسٹ انہوں نے یہ انٹروڈیوس کروائے. دا نیشنلائزیشن آف ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن واز میڈ ان پالیسی، یعنی کہ قومی دھارے میں لائے گئے تھے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز. تو ان کو کیا گیا تھا 1972 کی پالیسی. ماسک اینڈ مکتب اسکولس ور اوپن ان وچ پالیسی؟ ماسک یعنی مسجد اور مکتب اسکول، تو یہ 1979 کی پالیسی میں یہ مسجد اور مکتب اسکول بنائے گئے تھے. سائنٹیفک سوسائٹی واز اسٹیبلشڈ ان، سائنٹیفک سوسائٹی کب اسٹیبلش کی گئی تھی؟ یہ سر سید نے کی تھی 1864 میں. یہ 19 لکھا ہوا غلطی سے، 1864 میں یہ کی گئی تھی. ریکنسٹرکشنزم emphasized on، ریکنسٹرکشنزم جو ہے نا یہ ایک ایجوکیشنل فلاسفی ہے جس کے اکارڈنگ بچے نیا نالج کنسٹرکٹ کرتے ہیں
نئی ایک طرح سے چیزیں سامنے آتی ہیں، ریفارمز ہوتی ہیں، یہ سوشل ریفارمز پہ یہ ایمفسائز کرتی ہے ریکنسٹرکشنزم فلاسفی. A method based on philosophy of pragmatism. پریگمیٹزم تھوڑا سا اوپر بھی ڈسکس ہو چکا، یہ پریکٹیکل ایجوکیشن بیسڈ یہ فلاسفی ہے. تو اس میں لیکچر میتھڈ، ڈسکشن، پروجیکٹ، اس میں سے جو ہے نا موسٹ اپروپریٹ ہے جو پریگمیٹزم فلاسفی کے اکارڈنگ جو میتھڈ ہے دیٹ از پروجیکٹ میتھڈ، یعنی کہ اس میں پریکٹیکل ورک ہوتا ہے. An administration model in which all the work is done by subordinates. ایسا ایڈمنسٹریشن ماڈل ہوتا ہے جہاں پہ مینجمنٹ کا سٹائل ہوتا ہے جہاں پہ تمام کام سب آرڈینیٹس کرتے ہیں. وہ کون سا ہوتا ہے؟ ڈیموکریٹک، یہ دیکھیں پارٹیسپیٹیو مینجمنٹ ہوتی ہے، ڈیموکریٹک یا بیوروکریٹک یا پارٹیسپیٹیو، اس میں شیئرنگ ہوتی ہے. آٹوکریٹک میں یہ جو ہے نا سپریس کیا جاتا ہے، دبایا جاتا ہے امپلائیز کو. تو لیسیز فیئر ایڈمنسٹریشن جو ہوتی ہے نا، اس میں کیا ہوتا ہے، جو ایڈمنسٹریٹر ہوتا ہے وہ بس بیٹھا رہتا ہے، وہ کچھ بھی نہیں کرتا. تو یہ کیا ہے؟ سب آرڈینیٹ سارا کام کرتے ہیں. تو یہ بھی یہاں پہ آ سکتے ہیں، لیسیز فیئر ایڈمنسٹریشن. سپرویژن ان اسکول از کیریڈ آؤٹ بائی. اسکول میں جو سپرویژن ہے وہ کون کرتا ہے؟ انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹس، سینئر موسٹ ٹیچرز، ہیڈ ماسٹر اور پرنسپل. تو اسکول کی سطح پہ سپرویژن ہیڈ ماسٹر یا پرنسپل کرتا ہے کسی بھی کام کی. ٹیچرز کی سپرویژن، ٹیچنگ کی سپرویژن، بچوں کی لرننگ کی سپرویژن، تو یہ کیا ہے؟ ہیڈ ماسٹر یا پرنسپل کرتا ہے. موسٹ امپارٹینٹ فنکشنل ٹول آف اسکول از. اسکول کا جو سب سے امپارٹینٹ فنکشنل ٹول ہے، ایسا ٹول جو بہت امپارٹنٹ ہے، اسکول بیل، ٹائم ٹیبل، پرنسپل آفس. تو ہے نا یہ تو ٹولز تو نہیں ہے نا پہلا اور تیسرا. تو ٹائم ٹیبل جو ہے تو وہ موسٹ امپارٹنٹ فنکشنل ٹول ہے کسی بھی ادارے کا. ان ایسیان کانفرنس اٹ از سجیسٹڈ دیٹ ڈیولپنگ کنٹریز شوڈ اسپینڈ ایٹ لیسٹ ڈیش آن ایجوکیشن. تو یہاں پہ سجیسٹ کیا گیا تھا کانفرنس میں کہ جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں ان کو کم از کم 6% آف جی ڈی پی، گراس ڈومیسٹک پروڈکشن، اپنی ایجوکیشن پہ سرو کرنا چاہیے. فورتھ ورلڈ کانفرنس آن اسلامک ایجوکیشن ہیلڈ ان. چوتھویں جو ہے تو ورلڈ اسلامک ایجوکیشن پہ جو کانفرنس تھی دیٹ از وہ 1982 میں یہ ہیلڈ کی گئی تھی، اور یہ ہیلڈ کی گئی تھی جکارتا، انڈونیشیا. ابن خلدون یہ ابن خلدون جو ہیں تو وہ سب سے پہلے ہسٹورین تھے. اس کے بعد باقی سارا کچھ وہ ہو سکتے ہیں، لیکن ہسٹورین سب سے پہلے ہیں. ان کا جو سب سے سگنیفیکنٹ ورک ہے دیٹ از مقدمہ، وہ انٹروڈکشن ٹو ہسٹری، ایک طرح سے انہوں نے یہ لکھا تھا ہسٹری کے بارے میں. وہ یعنی کہ کیا کرتے ہیں، اپنی انہوں نے تھاٹس پریزنٹ کی تھی، اس کے رولز اور یہ ساری چیزیں. all the textbook boards in 4 provinces are responsible for. یعنی چاروں صوبوں میں جو ٹیکسٹ بک بورڈز ہیں وہ کس چیز کے لیے رسپانسبل ہے؟ کریکولم ڈیولپمنٹ، پرنٹنگ آف ٹیکسچوئل مٹیریل، امپلیمنٹیشن آف کریکولم. اب دیکھیں نا کریکولم کو امپلیمنٹ تو سکولز اور جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ کرتے ہیں. کریکولم ڈیولپمنٹ یہ گورنمنٹ کرتی ہے، اس کی منسٹری کرتی ہے، جبکہ جو ٹیکسٹ بک بورڈز ہیں نا وہ پرنٹ کرتے ہیں، جو ٹیکسٹ بکس ہیں ان کو پرنٹ کرتے ہیں. A class teacher is teaching subject contents in different intervals in class is called. یعنی یہ کلاس ٹیچر جو سبجیکٹ کنٹینٹس پڑھاتا ہے نا مختلف اوقات میں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ سلیبس، کورس، کریکولم، نن آف دا ابو. تو یہ ڈیفینیٹلی جو کلاس ٹیچر نے جو پڑھانا ہوتا ہے نا 6 مہینے میں، سال میں، وہ پورا کورس ہوتا ہے وہ. تو باقی بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. سلیبس، کریکولم، یہ کیا ہوتا ہے؟ سلیبس تو بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ ڈسکرپٹیو لسٹ آف سبجیکٹس ٹو بی ٹاٹ ان کلاس، اور اٹ از ڈیٹیلڈ ڈسکرپشن آف ٹاپکس فار دا ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو. یہ آؤٹ لائن ہوتی ہے ایک طرح کی نا. مثلا ایگزام کے لیے یہ سلیبس آ گیا جی، فرسٹ ٹرم کے لیے، منتھلی ٹیسٹ کے لیے یہ سلیبس آ گیا، ٹھیک ہے، اس ہفتے میں نے یہ سلیبس پڑھانا ہے. جبکہ کورس تو پورے سبجیکٹ کو کور کرتا ہے نا، انڈیویجول سبجیکٹ کو وہ کور کرتا ہے. کورس کوڈز ہوتے ہیں جس طرح سے پوری بک ہوتی ہے. اور کریکولم تو وہ ٹوٹل جو ایکسپیرینسز ہوتے ہیں جو بچے وہ کرتے ہیں اسکول میں، اس میں بکس بھی آ جاتی ہیں، اس میں کریکولر ایکٹیویٹیز بھی آ جاتی ہیں. یہ تمام جتنا بھی جو ہے نا ٹوٹیلٹی آف ایکسپیرینسز جو بچے کرتے ہیں اسکول میں، وہ کریکولم کہلاتا ہے. ٹیکسانومی آف آبجیکٹیوز ڈیوائیڈڈ انٹو ڈومینس. تو یہ آپ کو پتا 3 میں یہ ڈیوائیڈ کی گئی تھی ٹیکسانومی آف آبجیکٹیوز. اس میں کوگنیٹیو، افیکٹیو اور سائیکوموٹر 3 ڈومینس آ جاتے ہیں. The theory which investigates the great personalities and their leadership trait is known as. اب ایسی تھیری جو گریٹ پرسنالٹیز
यानी कि बड़े बड़े लोगों को स्टडी करती है और उनकी लीडरशिप ट्रेट्स को स्टडी करती है, वो कौन सी है? साइको एनालिटिकल थ्योरी, टाइप थ्योरी, ट्रेट थ्योरी, सेल्फ थ्योरी। तो ये ट्रेट थ्योरी स्टडी करती है ग्रेट पर्सनालिटीज को और उनके लीडरशिप स्टाइल को। अब देखें जो बाकी थ्योरीज होती हैं ना, एक तो बायोलॉजिकल थ्योरीज ऑफ पर्सनालिटीज भी होती हैं, यानी वो कहती है, बायोलॉजिकल थ्योरी जो है ना वो ये कहती है कि कोई भी पर्सनालिटी होती है ना, यानी कि नेचर, उसके अंदर जो नेचर शामिल होती है वो इम्पॉर्टेंट होती है, यानी कि आप नेचुरली कैसे हैं, बाय बर्थ आप कैसे हैं। तो बिहेवियरल थ्योरीज ऑफ पर्सनालिटी ये कहती हैं, ये बी.एफ. स्किनर और जॉन बी. वाटसन ये प्रेजेंट किए। इससे मतलब ये होता है ना कि बच्चों का जो इंटरेक्शन होती है एनवायरनमेंट के साथ, उससे वो सीखते हैं, उससे उनकी पर्सनालिटी तश्कील पाती है। ये बिहेवियरिस्ट जो है ना ये कहते हैं। जबकि साइकोडायनामिक थ्योरीज ये कहती हैं कि ये सिगमंड फ्रॉइड ने ये प्रेजेंट की थी, ये थ्योरी साइकोडायनामिक थ्योरी। इसको हम देख लेते हैं थोड़ा सा। ये कहते हैं ना कि फ्रॉइड बिलीव्ड 3 कंपोनेंट्स ऑफ पर्सनालिटी वर आईडी, ईगो एंड सुपर ईगो। अब देखें ना, आईडी रिस्पॉन्सिबल फॉर नीड्स एंड एनर्जीज, ये 3 चीजें होती हैं। वो कहते हैं आपकी जो जरूरियात है ना वो आईडी है, जबकि सुपर ईगो क्या करती है, आपके आइडियल्स एंड मोरल्स, आपका करेक्टर जो है ना उसको वो देखती है। जबकि ईगो इन टर्न मॉडरेट्स द डिमांड्स ऑफ आईडी, सुपर ईगो एंड रियलिटी। तो ये ईगो जो है तो इसको ये दरमियानी राह दिखाती है। तो ह्यूमैनिस्टिक थ्योरी ऑफ पर्सनालिटी ये प्रेजेंट की थी अब्राहम मास्लो ने। तो ये कहते हैं कि बंदा सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की तरफ जाता है जब उसकी जरूरियात पूरी होने लगती है। तो ये साइकोलॉजी के चैप्टर में मजीद डिटेल से ये दी गई हैं, तो फिलहाल आप इनका नाम ये याद रख लें। तो ट्रेट थ्योरी ऑफ पर्सनालिटी ये आइसेंक्स ने ये प्रेजेंट की थी, ट्रेट थ्योरी ऑफ पर्सनालिटी। तो उसने ये कहा था कि ये एक स्टेबल करेक्टरिस्टिक होती है, स्टेट, यानी किसी भी बंदे की स्टेबल एक करेक्टरिस्टिक, उसका एक किरदार होता है, तो उसको वो स्टडी किया जाता है। व्हेन, व्हाट, व्हाई, टू टीच आर द क्वेश्चंस रिलेटेड टू। देखें ना, व्हेन कब पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन जो है ना वही साइकोलॉजी में आते हैं, यानी बच्चे तैयार होते हैं तब आप उनको पढ़ाते हैं। लर्निंग बाय डूइंग इज द थ्योरी ऑफ, ये किसकी थ्योरी है? डेवी की थ्योरी है, ऊपर भी हमने डिस्कस कर लिया है, डेवी की ये थ्योरी है। मोंटेसरी मेथड वाज डेवलप्ड बाय, तो ये डेफिनेटली डॉक्टर मारिया मोंटेसरी ने ये मोंटेसरी मेथड डेवलप किया था। खेल खेल में बच्चों को पढ़ाना होता है। और मोस्ट चीपेस्ट एवी एड, चीपेस्ट मतलब सबसे सस्ती तरीन जो एवी एड है ना, ऑडियो विजुअल, ऑडियो नहीं सुनने से मुतालिक, विजुअल देखने से मुतालिक। इनमें से अब देखें ना, देखने से मुतालिक है ना व्हाइट बोर्ड। अब देखें ओवरहेड प्रोजेक्टर और डीवीडी प्लेयर, बुलेटिन बोर्ड, ये थोड़ी सी महंगी है सारी, तो व्हाइट बोर्ड सस्ती तरीन एड कहलाती है। तो नेशनल एक्सपेक्टेशंस आर, अब जो कौमी लेवल पे जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं वो आपके क्या होते हैं? आपके एम्स होते हैं। तो गोल्स थोड़े से और नीचे आ जाते हैं, स्कूल लेवल पे आ जाएंगे या कम्युनिटी लेवल पे, और ऑब्जेक्टिव ये क्लासरूम लेवल पे आ जाते हैं, बहुत छोटे होते हैं ऑब्जेक्टिव्स। वी हैव टू गिव गाइडेंस अकॉर्डिंग टू द स्कूल नीड्स, चाइल्ड नीड्स। डेफिनेटली आपने गाइडेंस बच्चों को देनी होती है ना, तो ये चाइल्ड नीड्स, बच्चों की जरूरियात के मुताबिक आप उनको गाइडेंस देंगे। करिकुलम इज रिटन प्लान इज सेड बाय, ये किसने कहा था कि करिकुलम जो है तो रिटन प्लान होता है? तो ये स्मिथ और स्टेनले और शोर, ये इन तीनों ने कहा था। तो बहुत बहुत शुक्रिया देखने के लिए। ये था पेडागोजी का पोर्शन, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट एजुकेशन 2016 एफपीएससी के पेपर में से। तो फिर मिलते हैं आपसे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। कुछ प्रीवियस वीडियोस का लिंक आपको राइट साइड पे नजर आ रहा होगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।